अस्सलामुअलैकुम प्यारे नाज़रीन, रज़ी के हदायती नुस्खे में खुशामदीद। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज आप जानेंगे कि तमाम अंबिया किराम ने बकरियां क्यों चराएं और फिजार की जंग कौन सी थी और हलफ अल-फज़ूल किया है। वीडियो के आगाज से पहले आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक जरूर देखें, साथ ही वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और कमेंट में वाक़या के मुतालिक अपनी राय का इजहार भी करें। चलिए वाक़या के बारे में जानते हैं। खाना काबा में तांबे के दो बुत थे। उनके नाम असाफ और नाइला थे। तवाफ करते वक्त मुशरिक बरकत हासिल करने के लिए उनको छुआ करते थे। हजरत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं, एक मर्तबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल्लाह का तवाफ कर रहे थे। मैं भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ था। जब मैं तवाफ के दौरान इन बुतों के पास से गुजरा तो मैंने भी उनको छुआ। नबी पाक ने फौरन फरमाया, उनको हाथ मत लगाओ। इसके बाद हम तवाफ करते रहे। मैंने सोचा एक बार फिर बुतों को छूने की कोशिश करूंगा ताकि पता तो चले उनको छूने से क्या होता है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस लिए मुझे रोका है। चुनांचे मैंने उनको फिर छू लिया। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सख्त लहजे में फरमाया, किया मैंने तुम्हें उनको छूने से मना नहीं किया था। और मैं कसम खाकर कहता हूँ, नबी पाक ने कभी भी किसी बुत को नहीं छुआ, यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत अता फरमा दी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाज़िल होने लगी। उसी तरह अल्लाह ताला हराम चीज़ों से भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत फरमाते थे। मुशरिक बुतों के नाम पर जानवर कुर्बान करते थे, फिर ये गोश्त तकसीम कर दिया जाता था या पका कर खिला दिया जाता था, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी ऐसा गोश्त ना खाया। खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बार इरशाद फरमाया, मैंने कभी कोई ऐसी चीज़ नहीं चखी जो बुतों के नाम पर ज़बह की गई हो, यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने मुझे नबूवत अता कर दी। उसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बचपन में कभी बुत परस्ती की? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फिर पूछा गया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी शराब पी? जवाब में इरशाद फरमाया, नहीं। हालांकि उस वक्त मुझे मालूम नहीं था कि किताब अल्लाह किया है और ईमान की तफसील किया है। आपके अलावा भी इस जमाने में कुछ लोग थे जो बुतों के नाम पर ज़बह किया गया गोश्त नहीं खाते थे और शराब को हाथ नहीं लगाते थे। बचपन में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बकरियां भी चराएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का के लोगों की बकरियां चराया करते थे। मुआवजे के तौर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक सिक्का दिया जाता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह ताला ने जितने नबी भेजे इन सब ने बकरियां चराने का काम किया। मैं मक्का वालों की बकरियां करारीद सिक्का के बदले चराया करता था। मक्का वालों की बकरियों के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर वालों और रिश्तेदारों की बकरियां भी चराया करते थे। पैगंबरों ने बकरियां क्यों चराएं, इसकी वजाहत यूं बयान की जाती है, इस काम में अल्लाह ताला की जबरदस्त हिकमत है। बकरी कमजोर जानवर है, लिहाजा जो शख्स बकरियां चराता है इसमें कुदरती तौर पर नरमी, मोहब्बत और इंकिसारी का जज्बा पैदा हो जाता है। हर काम और पेशे की कुछ खुसूसियात होती हैं, मसलन कस्साब के दिल में सख्ती होती है, लोहार जफाकश होता है, माली नाजुक तब होता है। अब जो शख्स बकरियां चराता रहा, जब वो मखलूक की तरबियत का काम शुरू करेगा तो उसकी तबीयत में से गर्मी और सख्ती निकल चुकी होती है। मखलूक की तरबियत के लिए वो बहुत नरम मिजाज हो चुका होता है और तबलीग के काम में नरम मिजाजी की बहुत ज़रूरत होती है। अरबों में एक शख्स बदर बिन माशर गफ्फारी था। ये अक्काज़ के मेले में बैठा करता था, लोगों के सामने अपनी बहादुरी के किस्से सुनाया करता था, अपनी बड़ाइयां बयान करता था। एक दिन उसने पैर फैलाकर और गर्दन अकड़ा कर कहा,
میں عربوں میں سے سب سے زیادہ عزت دار ہوں، اور اگر کوئی خیال کرتا ہے کہ وہ زیادہ عزت والا ہے تو تلوار کے زور پر یہ بات ثابت کر دکھائے۔ اس کے یہ بڑے بول سن کر ایک شخص کو غصہ آ گیا۔ وہ اچانک اس پر جھپٹا اور اس کے گھٹنے پر تلوار دے ماری۔ اس کا گھٹنا کٹ گیا۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ گھٹنا صرف زخمی ہوا تھا۔ اس پر دونوں کے قبیلے آپس میں لڑ پڑے۔ ان میں جنگ شروع ہو گئی۔ اس لڑائی کو فجار کی پہلی لڑائی کہا جاتا ہے۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر 10 سال تھی۔ فجار کی ایک اور لڑائی بنو عامر کی ایک عورت کی وجہ سے ہوئی۔ اس میں بنو عامر بنو کنانا سے لڑے، کیونکہ کنانا کے ایک نوجوان نے اس قبیلے کی کسی عورت کو چھیڑا تھا۔ فجار کی تیسری لڑائی بھی بنو عامر اور بنو کنانا کے درمیان ہوئی۔ یہ لڑائی قرض کی ادائیگی کے سلسلے میں ہوئی۔ فجار کی ان تینوں لڑائیوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کوئی حصہ نہیں لیا۔ البتہ فجار کی چوتھی لڑائی میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شرکت فرمائی تھی۔ عربوں کے ہاں 4 مہینے ایسے تھے کہ ان میں کسی کا خون بہانا جائز نہیں تھا۔ یہ مہینے ذیقعدہ، ذی الحجہ، محرم اور رجب تھے۔ یہ لڑائیاں چونکہ حرمت کے ان مہینوں میں ہوئیں، اس لیے ان کا نام فجار کی لڑائیاں رکھا گیا۔ فجار کا معنی ہے گناہ، یعنی یہ لڑائیاں ان کا گناہ تھا۔ چوتھی لڑائی جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی حصہ لیا، اس کا نام فجار برز ہے۔ یہ لڑائی اس طرح شروع ہوئی۔ قبیلہ بنو کنانا کے براز نامی ایک شخص نے ایک آدمی عروہ کو قتل کر دیا۔ عروہ کا تعلق قبیلہ حوزن سے تھا۔ یہ واقعہ حرمت والے مہینے میں پیش آیا۔ براز اور عروہ کے خاندان کے لوگ یعنی بنو کنانا اور حوزن اس وقت عکاظ کے میلے میں تھے۔ وہیں کسی نے بنو کنانا کو یہ خبر پہنچا دی کہ براز نے عروہ کو قتل کر دیا ہے۔ یہ خبر سن کر بنو کنانا کے لوگ پریشان ہوئے کہ کہیں میلے ہی میں حوزن کے لوگ ان پر حملہ نہ کر دیں، اس طرح بات بہت بڑھ جائے گی۔ چنانچہ وہ لوگ مکہ کی طرف بھاگ نکلے۔ حوزن کو اس وقت تک خبر نہیں ہوئی تھی۔ انہیں کچھ دن یا کچھ وقت گزرنے پر خبر ہوئی۔ یہ بنو کنانا پر چڑھ دوڑے، لیکن بنو کنانا حرم میں پناہ لے چکے تھے۔ عربوں میں حرم کے اندر خون بہانا حرام تھا، اس لیے حوزن رک گئے۔ اس دن لڑائی نہ ہو سکی، لیکن دوسرے دن بنو کنانا کے لوگ خود ہی مقابلے کے لیے باہر نکل آئے۔ ان کی مدد کرنے کے لیے قبیلہ قریش بھی میدان میں نکل آیا۔ اس طرح فجار کی یہ جنگ شروع ہوئی۔ یہ جنگ 4 یا 6 دن تک جاری رہی۔ اب چونکہ قریش بھی اس جنگ میں شریک تھے، لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا آپ کو بھی ساتھ لے گئے، مگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنگ کے سب دنوں میں لڑائی میں حصہ نہیں لیا۔ البتہ جس دن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میدان جنگ میں پہنچ جاتے تو بنو کنانا کو فتح ہونے لگتی، اور جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہاں نہ پہنچتے تو انہیں شکست ہونے لگتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس جنگ میں صرف اتنا حصہ لیا کہ اپنے چچاؤں کو تیر پکڑاتے رہے، اور بس 6 دن کی جنگ کے بعد بھی کوئی فیصلہ نہ ہو سکا۔ آخر دونوں گروہوں میں صلح ہو گئی، لیکن یہ کافی خون خرابے کے بعد ہوئی تھی۔ اس جنگ کے فوراً بعد حلف الفضول کا واقعہ پیش آیا۔ یہ واقعہ اس طرح ہوا کہ قبیلہ زبید کا ایک شخص اپنا کچھ مال لے کر مکہ آیا۔ اس سے یہ مال اواس بن وائل نے خرید لیا۔ یہ اواس بن وائل مکہ کے بڑے لوگوں میں سے تھا۔ اس کی بہت عزت تھی۔ اس نے مال تو لے لیا، لیکن قیمت ادا نہ کی۔ زبیدی اس سے اپنی رقم کا مطالبہ کرتا رہا، لیکن اواس بن وائل نے رقم ادا نہ کی۔ اب یہ زبیدی شخص اپنی فریاد لے کر مختلف قبیلوں کے پاس گیا۔ ان سب کو بتایا کہ اواس بن وائل نے اس پر ظلم کیا ہے، لہٰذا اس کی رقم دلوائی جائے۔ اب چونکہ اواس مکہ کے بڑے لوگوں میں سے تھا، اس لیے ان سب لوگوں نے اواس کے خلاف اس کی مدد کرنے سے انکار کر دیا، الٹا اسے ڈانٹ ڈپٹ کر واپس بھیج دیا۔ جب زبیدی نے ان لوگوں کی یہ حالت دیکھی تو دوسرے دن صبح سویرے وہ ابو قیس نامی پہاڑی پر چڑھ گیا۔ قریش ابھی اپنے گھروں ہی میں تھے۔ اوپر چڑھ کر اس نے بلند آواز سے چند شعر پڑھے، جن کا خلاصہ یہ ہے: اے فہر کی اولاد، ایک مظلوم کی مدد کرو جو اپنے وطن سے دور ہے اور جس کی تمام پونجی اس وقت مکہ کے اندر ہی ہے۔
इस जुबैदी शख्स की ये फरियाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा जुबैर बिन अब्दुल मुत्तलिब ने सुन ली। इन पर बहुत असर हुआ, इन्होंने अब्दुल्लाह बिन जदवान को साथ लिया और इस आदमी की मदद के लिए उठ खड़े हुए। फिर उनके साथ बनो हाशिम, बनो ज़ुहरा और बनो असद के लोग भी शामिल हो गए। ये सब अब्दुल्लाह बिन जदवान के घर जुमा हुए। यहाँ इन सबको खाना खिलाया गया। इसके बाद इन सब से खुदा के नाम पर हलफ लिया गया। हलफ के अल्फाज ये थे, हम हमेशा मजलूम का साथ देते रहेंगे और उसका हक उसे दिलाते रहेंगे। इस हलफ का नाम हलफ अल-फजूल रखा गया। इस अहद और हलफ के मौका पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कुरैश के साथ मौजूद थे। अगले पार्ट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को भी प्रेस करें, ताकि हमारी अगली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। शुक्रिया। अल्लाह निगहबान।